औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, आज मैं आपके साथ अल्लाह ताला के एक बहुत ही मुबारक नाम या बारियू के चंद वज़ाइफ शेयर करूंगा। या बारियू अल्लाह ताला का एक सफाती नाम है और जिसका मतलब है जान डालने वाला। वैसे तो अल्लाह ताला के तमाम नामों में बहुत ताकत है, तमाम नामों की बहुत ज्यादा फजीलत है, लेकिन इस नाम की एक अपनी ही फजीलत है, अपनी ही बरकत है। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, जो भी वज़ाइफ आपको बताऊंगा इनको तवज्जो से ध्यान से सुनिएगा और आपको जिस वजीफे की भी जरूरत हो आप उस वजीफे को कर सकते हैं। अब अल्लाह ताला के इस सफाती नाम या बारियू के वज़ाइफ क्या हैं और इनको करना आपने किस तरीके से है। पहला वजीफा मेरी उन बहनों के लिए है जो बे औलाद हैं। बहुत सी मेडिसिन खाने के बावजूद भी वो औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं, तो वो बहनें इस अमल को लाजमी करें। अब आपने करना क्या है कि आपने 7 रोजे रखने हैं और रोजे को आप जब इफ्तार करने लगे यानी कि इफ्तारी के वक्त आपने 21 मरतबा अल्लाह ताला के ये 2 नाम पढ़ने हैं, या बारियू या मसव्विरो, यानी कि 7 रोजे रखने हैं, 7 दिनों तक मुसलसल आपने इस अमल को करना है। जब आप इफ्तारी करने लगे तो आपने अल्लाह ताला के ये दोनों नाम या बारियू या मसव्विरो इन नामों को 21 मरतबा पढ़ना है। याद रहे कि इन दोनों नामों को आपने इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है। या बारियू या मसव्विरो ये एक हो गया, या बारियू या मसव्विरो ये 2 हो गए। इस तरीके से आपने इन दोनों नामों को 21 मरतबा पढ़ना है और इनके अव्वल और आखिर आप एक एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी लाजमी पढ़ ले। जब आप 21 मरतबा अल्लाह ताला के ये दोनों नाम पढ़ ले तो जिस चीज से आप रोजा इफ्तार करने लगे उस पर दम कर दे, यानी कि फूंक मारकर उस चीज से आप रोजा इफ्तार कर ले। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको नेक औलाद से नवाजेंगे। ये एक बहुत ही ताकतवर अमल है। इस अमल को आजमाइश के तौर पर मत कीजिएगा बल्कि यकीन के तौर पर कीजिएगा। जब आप यकीन से इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह इसका फायदा भी आपको जरूर होगा। तो ये पहला वजीफा था। जो लोग औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं वो इस अमल को लाजमी करें। दूसरा वजीफा मेरे उन भाइयों के लिए है जो डॉक्टर हजरात हैं, हकीम हैं, तबीब हैं, वो लोग इस अमल को लाजमी करें। इस अमल को आपने अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है। जब भी आपको वक्त मिले आपने अल्लाह ताला के इस नाम का विर्द जारी कर देना है, या बारियो या बारियो या बारियो। इस तरीके से आपने इस नाम को पढ़ना शुरू कर देना है। अगर आप कसरत से इस नाम को नहीं पढ़ सकते तो आप रोजाना नमाज फजर के बाद 313 मरतबा इस नाम को पढ़ लिया करें। रोजाना नमाज फजर अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर आप ये अमल कर सकते हैं या फिर घर वापस आकर ये अमल कर सकते हैं। इंशाल्लाह इस अमल का आपको फायदा क्या होगा कि अल्लाह ताला आपके हाथों में शफा डाल देंगे। आप जिस मरीज को भी जिस बीमारी के लिए दवाई देंगे अल्लाह ताला उसमें शफा डाल देंगे और वो मरीज जिसने 10 दिनों में ठीक होना था वो 5 दिनों में ठीक हो जाएगा। इतनी बड़ी ताकत है अल्लाह ताला के इस नाम में और इस अमल को आपने अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है। कोई 2, 4, 5 दिन आपने इस अमल को नहीं करना बल्कि अपनी जिंदगी का मामूल बना लेना है और रोजाना नमाज फजर के बाद 313 मरतबा अल्लाह ताला का ये सफाती नाम पढ़कर अल्लाह से दुआ करनी है कि या परवरदिगार आज मैं जिस मरीज का भी इलाज करूं उसे शफा मिले, उसे तंदुरुस्ती मिले। तीसरा वजीफा मेरे उन भाइयों के लिए है, उन बहनों के लिए है जिनकी कोई ख्वाहिश है, जिनकी कोई दिली मुराद है। दिली मुराद दिली ख्वाहिश कोई भी हो सकती है, तो वो लोग ये अमल जरूर करें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत यकीनन आपको कामयाबी अता फरमाएंगे। आपका जो भी मकसद होगा, जो भी हाजत होगी उसमें आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। अब आपने करना क्या है, आपने इस अमल को मुसलसल 7 दिनों तक करना है। किसी भी दिन शुरू कर लें और मुसलसल 7 दिनों तक इस अमल को जारी रखें। पूरे दिन में आप किसी भी वक्त ये अमल कर सकते हैं, लेकिन एक बात
بات یاد رہے کہ عمل کے دوران آپ نے کسی سے بھی کسی قسم کی کوئی گفتگو نہیں کرنی، کیونکہ جب گفتگو کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو عمل کا اثر بھی ختم ہو جاتا ہے۔ جب آپ نے عمل کرنا ہے تو اپنا مقصد، اپنی حاجت، اپنی مراد، اپنی خواہش اپنے ذہن میں رکھ کر کرنا ہے، تبھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور اس عمل کے ساتھ ساتھ آپ نے 5 وقت نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے، کیونکہ جب تک ہم اللہ کو راضی نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سے ناراض رہے گا، اور جب اللہ ناراض ہوگا تو وہ پھر ہماری خواہشوں کو، ہماری مرادوں کو کیسے سنے گا؟ تو اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ 5 وقت کی نماز لازمی پڑھا کرے۔ اب عمل کرنے کا طریقہ کار اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں کہ آپ نے تنہائی میں بیٹھ جانا ہے، ایسی جگہ بیٹھنا ہے جہاں آپ کے وظیفے میں کوئی خلل پیدا نہ کرے، آپ کو کوئی پریشان نہ کرے۔ آپ نے سب سے پہلے تو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 244 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا باریو پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کا مقصد ہوگا، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، اس کے لیے آپ نے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے دوسرے دن بھی یہ عمل کرنا ہے، تیسرے دن بھی آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے مسلسل 7 دنوں تک یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ 7 دنوں کے اندر آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی حاجت ہوگی، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اگر 7 دنوں کے اندر آپ کا مقصد، آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی تو آپ 7 دن اور اس عمل کو کر لیں۔ تو یہ تھا میرے ان بہن بھائیوں کے لیے عمل جن کی کوئی بہت بڑی خواہش ہے، بہت بڑی حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی۔ اللہ تعالیٰ کے اسی صفاتی نام کا اگلا وظیفہ، یہ وظیفہ بالخصوص ان لوگوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کو زمینی اور آسمانی آفات سے محفوظ رکھے، ان کو ہر طرح کی پریشانی سے محفوظ رکھے، ہر طرح کے مرض سے محفوظ رکھے، ہر طرح کی بیماری سے محفوظ رکھے۔ تو وہ لوگ اس عمل کو لازمی کریں، انشاءاللہ ان کو یقیناً اس کا فائدہ ہوگا۔ اب اس عمل کو آپ نے کوئی 1-2 دن یا 4 دن تک نہیں کرنا، بلکہ اس عمل کو آپ نے اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ اور جب آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہر طرح کی خطرناک بیماری سے آپ کو محفوظ رکھیں گے، ہر طرح کے حادثے سے محفوظ رکھیں گے، زمینی اور آسمانی آفات سے محفوظ رکھیں گے۔ اب اس عمل کو آپ نے کرنا کس طریقے سے ہے؟ آپ نے روزانہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر یا پھر گھر واپس آ کر صرف ایک تسبیح اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام یا باریوں کی پڑھنی ہے، یعنی کہ 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھنا ہے، اور اس کے اول اور آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو ہر طرح کے زمینی اور آسمانی آفات سے محفوظ رکھیں گے، ہر طرح کی موذی بیماری سے محفوظ رکھیں گے، اچانک آنے والی پریشانی سے محفوظ رکھیں گے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، یہ تھے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا باریوں کے چند وظائف جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر پھر بھی آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کی رہنمائی ضرور کروں گا۔ تو آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان لوگوں کو یہ وظائف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جن لوگوں کو ان وظائف کی ضرورت ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، اگر آپ چاہیں تو یہ تمام کے تمام وظائف پڑھ سکتے ہیں، یا پھر ان میں سے جس وظیفے کی آپ کو ضرورت ہے آپ وہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے کسی بھی وظیفے کو پڑھنے کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں، آپ بنا اجازت کے ہمارا ہر وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ یا پھر اچھی باتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔